बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी शरह ली सदरी व यसिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब, आज जिस मौजू पे मैं आपके साथ गुफ्तगू करूँगा, क्योंकि ये क्वेश्चन बारहा पूछा जा रहा है और पूछा गया कि आप लोगों का मसलक क्या है, आप लोग किस फ़िरका से ताल्लुक़ रखते हो, वग़ैरह वग़ैरह। तो सोचा कि कुछ इस मौजू पे भी आपके साथ गुफ्तगू की जाए। सूफिया और आशिकीन का मसलक क्या होता है, सूफिया और आशिकीन कौन से मसलक पे कायम होते हैं, किस मसलक के साथ ताल्लुक़ रखते हैं। तो मैं आज आपको इस मौजू पे थोड़ी सी आगाही दूँगा। मैं ख़ुद कोई एक सूफ़ी या आशिक तो नहीं, ना मैं उनके कदमों की खाक के बराबर हूँ। मैं एक बहुत ही ख़ताकार और एक आम सा इंसान हूँ, और मैं एतराफ़ करता हूँ कि मैं कुछ भी नहीं हूँ। मेरी तो ज़ात में कोई ऐसी बात नहीं है। ये फ़कत मैं जिनके साथ जुड़ा हूँ, जो कि आशिकीन व मुहिब्बीन व महबूब के दर्जों पे हैं और अल्लाह की कुर्बतों में बहुत ख़ासुल ख़ास मकाम रखते हैं, ये उनसे जुड़े होने का फैज़ है कि अल्लाह सुब्हाना ताला ये काम हमसे ले रहा है। वरना अगर अपनी ज़ात की तरफ देखा जाए तो फ़कत शर्मिंदगी है। कोई ऐसी बात नहीं मेरी ज़ात में कि मैं जिसको आपके सामने बयान करूं। मैं इस हकीकत का एतराफ़ करता हूं कि मुझ में कुछ ऐसी बात नहीं कि मैं आपसे बयान करूं अपनी बात। ये फ़कत उन लोगों की बातें कर रहा हूं जो कि अल्लाह और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आला मार्फत रखते हैं और साहिब मंजिल हैं। अगर आपने इस वीडियो को प्ले कर लिया है और इन मामलात तक पहुंच गए हैं, तो खुदारा इन बातों को ज़रूर दर ज़रूर सुनिएगा। आप हमेशा के लिए फ़िरका वारियत और इन चीज़ों से बाहर आ जाएंगे। चले मैं आप लोगों को हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक की तरफ ले चलता हूँ, जहाँ से हम ये समझेंगे कि सूफिया व आशिकीन और असल मोमिनीन का मसलक कौन सा होता है, वो किस फ़िरके से ताल्लुक़ रखते हैं। हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान आली शान है। आप सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के अंदर तशरीफ़ फरमा थे, तो आपने फ़रमाया, बनी इसराइल के 72 फ़िरके बने और मेरी उम्मत 73 फ़िरकों में बटेगी, और 73 फ़िरकों में से, मेरी उम्मत के 73 फ़िरकों में से 72 फ़िरके जो है वो जहन्नम में जाएंगे और एक फ़िरका नाजी होगा, निजात पाने वाला होगा। आप इतनी बात करके ख़ामोश हुए तो सहाबा इकराम की ख़ुद एहतसाबी का, आला ज़रफ़ी का आला मकाम देखिए कि सहाबा इकराम के तो ज़मीन आसमान हिल गए और आपकी उस ख़ामोशी ने एक दफ़ा तो उनके अंदर के मामलात को हिला के रख दिया। तो कुछ उस टाइम के बाद सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने सवालन ये अर्ज़ की कि हजूर बताइए कि वो कौन लोग होंगे, वो कौन सा फ़िरका होगा, वो कौन सा फ़िरका होगा जो कि निजात पा जाएगा। कितनी फ़िक्र थी उनको, और हम किस मामलात में डूबे हैं। तो हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाबन तालीम फरमाई कि वो लोग होंगे जो कि मेरे तरीक़ पर होंगे और जो तुम्हारे तरीक़ पर होंगे, यानी कि मेरे तरीक़ पर होंगे और मेरे सहाबा के तरीक़ पर होंगे। हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई नहीं फरमाया कि वो अहले सुन्नत व जमात होंगे, ये नहीं फरमाया कि वो कोई बरेलवी होंगे, देवबंदी होंगे, अहले तशी होंगे। कुछ ऐसा किसी फ़िरके का आपने नाम नहीं लिया। आपने फ़कत इतना बताया कि भाई देख लो, सुन लो, ये बात जान लो कि जो भी निजात पाने वाले लोग होंगे वो मेरे तरीक़ पर होंगे और मेरे असहाब के तरीक़ पर होंगे। तो देखें मोहतरम, कौन लोग हैं जो निजात पाने वाले होंगे, और जो सूफिया और आशिकीन उनका कौन सा मसलक होता है। सूफिया और आशिकीन का मसलक ये होता है कि वो हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरन भी पैरवी करते हैं और बातनन भी पैरवी करते हैं, और सेम जो हजूर के असहाब का तरीक़ था, जो हजूर के असहाब के आमाल थे, जो उनके आदाब थे, वो अपनाते हैं। कि हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ख़ुद का
خود کا جو طریق تھا، جو آپ کی مکمل پیروی کرتے ہیں، ظاہراً بھی پیروی کرتے ہیں اور باطناً بھی پیروی کرتے ہیں، اور جو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی جو زندگانیاں تھیں، جو ان کی سیرتیں تھیں، ان کے اوپر بھی مکمل عمل پیرا ہوتے ہیں۔ تو یہ ہوتا ہے اصل میں صوفیاء اور عاشقین کا مسلک۔ وہ دیکھیں یہ شخص کسی بھی مسلک کے اندر ہو سکتا ہے، اس میں کوئی قید نہیں ہے کہ آپ اگر کوئی شخص ہے جو حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہراً بھی پیروی کر رہا ہے اور باطناً بھی پیروی کر رہا ہے اور اصحاب کے طریق پر بھی ہے، تو بے شک اپنے مسلک کا کوئی نیا نام رکھ لے۔ اللہ کو ناموں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھنا ہے کہ اس شخص نے میرے حضور کی بات کے اوپر کتنا عمل کیا۔ افسوس در افسوس کہ ہم خود مسلک جو ہمارے بہت سارے فرقوں میں ہم خود تقسیم ہو گئے ہیں، اور آج کے دور میں تو جنہوں نے لوگوں کی اصلاح کرنی تھی وہی دوسروں کی زبانیں کھینچتے نظر آتے ہیں، وہی لوگوں کی اندر تفرقے ڈالتے نظر آتے ہیں۔ کہیں پہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے جہاں پہ لوگوں کو اکٹھا کیا جائے، جہاں پہ لوگوں کے اندر محبت کا رنگ بھرا جائے۔ وہ سیدنا سلطان العارفین حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ کا ایک بڑا خوبصورت شعر مبارکہ ہے، اشعار ہیں، آپ کی بیت ہے کہ نہ میں سنی نہ میں شیعہ، نہ میں سنی نہ میں شیعہ، میرا دوہاں تو دل سڑیا، نہ میں سنی نہ میں شیعہ، میرا دوہاں تو دل سڑیا، مک گئے سب خشکیدے پینڈے، مک گئے سب خشکیدے پینڈے، دریا وحدت وڑیا، کئی من تارے تر تر ہارے، کئی من تارے تر تر ہارے، کوئی کنارے چڑھیا، صحیح سلامت پار گئے، صحیح سلامت پار گئے، جنہ مرشد دا لڑ پھڑیا۔ تو دیکھیں اس سفر کے اندر، اللہ کو پانے کے سفر کے اندر، کسی ایسے صوفی و عاشق کی رہنمائی بے پناہ ضروری ہے۔ صوفی اور عاشق میں دو ڈیفرنٹ ٹرمز یوز کرتا ہوں تو آپ سمجھیں گے شاید یہ کوئی علیحدہ ٹرم ہے۔ دیکھیں صوفی جو صفائی کرنے والا، اپنی ذات کی صفائی کرنے والا ہوتا ہے، وہ ضرور در ضرور اللہ کا عاشق بھی ہوتا ہے، اور جو اللہ کا عاشق ہوتا ہے وہ ضرور در ضرور اپنی صفائی کرنے والا بھی ہوتا ہے۔ تو اصل میں یہ معاملہ ایک ہی ہے، ان کو مختلف نہ سمجھا جائے، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ دیکھیں اس میں اب آپ نے اصل میں کیا چیز یہ ہمیں سمجھائی کہ نہ میں سنی نہ میں شیعہ، میرا دوہاں تو دل سڑیا۔ آپ نے یہاں پہ سنیوں کی جو کہ اہل سنت و جماعت ہیں، ان کی بھی آپ نے یہاں پہ تنبیہ کیا ان کو کہ بھائی تم یہ جو فرقہ واریت میں گھسے ہو، یہ جو کوئی ایسے ہیں جو کہ کچھ ایک اہل بیت کے معاملات کو لے کے اور کچھ اصحاب کے معاملات کو لے کے ایک دوسرے کے اوپر جرح کرتے نظر آتے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر باتیں کرتے نظر آتے ہیں، نہیں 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 نہیں، میں تم میں سے نہیں ہوں، نہ ہی میں کوئی اہل تشیع میں سے ہوں کہ بہت زیادہ میں اہل بیت کے معاملات میں چلا جاؤں اور صحابہ کی میں نفی کر دوں، نہ میں سنی نہ میں شیعہ، میرا دوہاں تو دل سڑیا۔ میں دونوں کو دیکھ چکا ہوں، یہ دونوں ہی بس ان کو اصل حقیقت کا نہیں پتہ۔ مک گئے سب خشکیدے پینڈے، کہ میرے اندر سے جو خشکی تھی نا، ایک لوگوں کے لیے جو نفرتیں تھیں، مک گئے سب خشکیدے پینڈے، دریا وحدت وڑیا، کہ اللہ کی اصل وحدت جب مجھے نصیب ہوئی، جب میں اصل وحدت کے مقام تک پہنچا تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ منقطع ہو گئیں، یہ جو درمیان میں جھگڑے فسادات تھے یہ ساری چیزیں مجھ سے دور ہو گئیں۔ کئی من تارے تر تر ہارے، کوئی کنارے چڑھیا، بڑے بڑے لوگوں نے سفر کو طے کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن کوئی ہوتا ہے ورلیاں موتیاں لے تریاں، کچھ لوگ ہوتے ہیں جو ان معاملات کو جو ہے نا وہ پار لگاتے ہیں، ہر بندہ نہیں لگا سکتا۔ صحیح سلامت پار گئے، جنہ مرشد دا لڑ پھڑیا، کہ کسی ایسے شخص کی پیروی میں آ جاؤ، کسی ایسے شخص کی رہنمائی میں آ جاؤ جو ان مقامات کو سمجھتا ہو، جو تمہارا قلب و باطن ان معاملات سے روشن کر دے۔ دیکھیں حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی خوبصورت آپ کی 2 حدیث مبارکہ ہیں، اور آپ نے بڑا ہی خوبصورت انداز میں اس میں یہ سنیوں شیعوں کے معاملات کو ہی ختم کر دیا۔ آپ نے فرمایا کہ میرے صحابہ ستاروں کی مثل ہیں، جس کی بھی پیروی کرو گے تم منزل کو پہنچو گے، اور فرمایا کہ اہل بیت کشتی نوح کی مثل ہیں، اس پہ سوار ہو جاؤ گے تو منزل کو پہنچو گے۔ لیکن محترم دیکھیں ان 2 حدیث مبارکہ کو ذرا جوڑیں، حضور کی اس حکمت کو جوڑیں۔ اگر آپ نے کسی دنیائے
समुंदर जो दुनिया का समुंदर है इसको पार करना है, दुनिया के इस दरिया को पार करना अगर मकसूद है तो आपको एक कश्ती की ज़रूरत होती है। आप किसी कश्ती में बैठ के ही समुंदर को पार करते हैं। अच्छा, अब आप कश्ती में बैठ गए, कश्ती में तो बैठ गए, समुंदर में कश्ती भी उतार दी, लेकिन अब उसके बाद अगर आपने उस समुंदर से निकलना है तो आपको सिमत का तयन करना भी ज़रूरी है। सिमत बिल्कुल ऐसे ही है, हमारे अहले बैत जो हैं वो कश्ती नूह की मिसाल है। आप उसमें सवार हुए और फिर आपने सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमईन की पैरवी की, तो वो सितारों की मिसाल है, वो सिमत दिखाएंगे। अहले बैत की कश्ती और सितारे मिले तो ज़रूर दर ज़रूर आप ऐन मंजिल के ऊपर पहुंचेंगे। तो यही असल है, ये असल हकीकत है। आप इन चीज़ों में से जिस दिन निकल गए ना, इन मामलात में से जिन निकल गए, जब इन तफरकों में से निकल गए, एक दूसरे की टांगें खींचने में से निकल गए। अक्सर देखता हूँ ये जी फ़लाँ ने अरबी की गलती कर दी, फ़लाँ ने ग्रामर की गलती कर दी, फ़लाँ ने ये बात कह दी, फ़लाँ ने वो बात कह दी। ओ भाई, किस डगर ले चले हो अवाम को, किस डगर अवाम उन्नास को ले चले हो, किस मकाम तक हम पहुँच चुके हैं मुसलमान। हमारे अंदर हर तरह की खामी मौजूद है, हर तरह के बातनी गुनाह के अंदर हम मुलव्वस हैं। तुम किस तरफ लेके चले हो कौम को? लोगों की इस्लाह की तरफ चलो, लोगों की इस्लाह करो, ज़ाहिरन बातिनन दोनों इस्लाह करो। ज़्यादा उनकी बातनी इस्लाह के ऊपर तवज्जो दो, उनकी बातिन को रोशन करो, ज़ाहिर तो खुद ही रोशन हो जाएगा। अक्सर लोग ज़ाहिर पे तवज्जो देते नज़र आते हैं, ज़ाहिरन नमाज रोज़ा नमाज, उसी बात। भाई, लोगों की इखलाक की तरबियत करो, लोगों को बताओ तुम्हारे अंदर ये मामलात गलत हैं। इस तरीके से अगर तुम इन मामलात को सही नहीं करोगे तो तुम्हारे इन आमाल का भी कोई फ़ायदा नहीं है। तुम खड़े हो मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहे हो, तुम्हारे दिल में गंदगी के ख्यालात मौजूद हैं, कौन सी तुम्हारी नमाज? तो लिहाजा इन चीज़ों की हमें अशद ज़रूरत है। फिर उसके बाद ये जो मसले शुरू हो जाते हैं जी, गैब और ये फ़लाँ, इस तरीके से देखें, ये तो बड़ी सिंपल सी बात है। हम आम इंसानों ने फ़रिश्तों को नहीं देखा, तो हमारे लिए फ़रिश्ते क्या हुए? गैब। फ़रिश्तों ने अल्लाह को नहीं देखा, तो अल्लाह फ़रिश्तों के लिए क्या हुआ? गैब। और हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को देखा। जिसने गैब दर गैब को देख लिया, जो हमारे लिए गैब दर गैब है, उसके लिए कौन सा इल्म गैब? जहाँ से इल्म गैब शुरू हुआ। देखें, इल्म गैब क्या होता है? गैब क्या होता है? अगर फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने कोई एक किताब पढ़ ली और आपने कोई एक किताब नहीं पढ़ी, मैं आपसे एक किताब या एक स्टेप ज़्यादा इल्म गैब में हूँ। जब आप भी उस किताब को पढ़ लेंगे तो आप भी उस इल्म गैब को जान लेंगे। तो देखें, हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस ज़ात की मार्फत और किसकी मामलात नसीब हुए, जिसकी वजह से ये सारा गैब है, जिसके पास इस तमाम गैब की कुंजियाँ हैं। हजूर ने तालीमात ही वहीं से ली। और आपने मेराज मुबारक में नहीं तशरीफ़ ये फरमाया कि जब अल्लाह सुब्हाना ताला ने जब मेरे दो कंधों के दरमियान अपना दस्ते कुदरत रखा तो अज़ल से लेकर आखिर तक तमाम अलूम मुझ पे खुल गए। तो फिर कौन सी हजूर से चीज़ें जो हैं वो पोशीदा हैं? हजूर के पास तो सब कुछ है। लिहाजा ये छोटे छोटे झगड़ों में अवाम नास को डाल के उनको हकीकतों से दूर ले जाना, ये बड़ा ही जो है वो फजूल मामला है। तमाम जितने भी ये आलिम हैं जो लोगों को प्रीच करते हैं, उनको इन चीज़ों की ख्याल रखना चाहिए और इन चीज़ों से दूर रहना चाहिए। और मज़ीद आजकल बहुत सारे लोग ऐसे लोगों की रहनुमाई करते नज़र आते हैं और लोग भी कुछ बातें करते नज़र आते हैं कि जी ये हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरन पैरवी की अब इतनी ज़रूरत नहीं, कि दाढ़ी की इतनी ज़रूरत नहीं, या ऐसे कोई मामलात की इतनी ज़रूरत नहीं, बस जी वो काम चल रहा है। हमारे रहनुमा ने ये चीज़ कही है कि नहीं, उनकी दाढ़ी नहीं है तो भाई मैंने भी नहीं रखी। इलामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने दाढ़ी नहीं रखी, या वासिफ़ साहब ने नहीं रखी, या फ़लाँ बुज़ुर्ग ने नहीं रखी, या फ़लाँ ने। भाई देखें, आपने ना इलामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का कलमा पढ़ा है, ना ही आपने किसी और बुज़ुर्ग का कलमा पढ़ा है। आपने हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा है। और इसके मुतल्लिक़ अल्लाह ने फरमाया कि हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। उस बेहतरीन नमूने को अपनाओगे तो ही तुम मंजिल को पहुँचोगे। मज़ीद अल्लाह ताला ने कुरान में इरशाद फरमाया, देखो तुम मेरी मोहब्बत को हासिल करना चाहते हो कि तुम मेरी मोहब्बत को पालो, तो फिर हजूर की पैरवी करो।
میں تم سے محبت کروں گا۔ یعنی کہ حضور کی عین پیروی کرنی ہے تم نے، حضور کے ظاہر کو بھی اپنانا ہے، حضور کے باطن کو بھی اپنانا ہے، تم چھوڑ کچھ نہیں سکتے اس کے اندر۔ اگر حضور کی پیروی نہیں کرو گے تم کائنات میں ہر چیز حاصل کر سکتے ہو لیکن اللہ کی معرفت حاصل نہیں کر سکتے۔ سلطان صاحب، سلطان العارفین حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ کی یہ بات میں اکثر اپنی ویڈیوز میں کوٹ کرتا ہوں کہ اے بہو خدا کے لیے یہ راز بتا دو کہ جو معرفت الہی کے جام ہیں وہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس سے پلائے جاتے ہیں، کہیں سے اور نہیں ملیں گے تمہیں۔ ڈھونڈ لو، پوری کائنات گھوم لو، جاؤ جتنے پیروں کے پاس جانا ہے، جاؤ جتنے لوگوں کے پاس جانا ہے، جب تک کوئی ایسا شخص، کوئی ایسا کامل و مکمل شیخ تمہیں نہیں ملے گا جو تمہارا بازو پکڑ کے تمہیں مجلس محمدی تک نہ لے جائے، اس وقت تک کوئی رام کہانی نہیں ہے، کچھ بھی تمہیں نہیں ملے گا۔ ہر چیز جو ہے نا وہ تمہاری زندگی کے اندر ناپید رہے گی۔ لہٰذا اور بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو حضور دے دیں وہ لے لو، جس سے منع کر دیں منع ہو جاؤ۔ حضور نے تمہیں سب کچھ دیا ہے، اپنا ظاہر دے دیا، اس دنیا کے اندر آئے، زندگی گزاری، ساری کی ساری ظاہراً چیزیں آپ کو دے دیں، باطناً اپنے اخلاق بھی تم پہ ظاہر کر دیے، اور تو اور اپنے نجی معاملات بھی تم پہ ظاہر کر دیے، تاکہ تم اچھے اور احسن انداز سے حضور کی پیروی کر کے اللہ تک پہنچ جاؤ۔ تمہارے لیے ہر چیز کھول کھول کے بتا دی گئی۔ اگر اب بھی تم ان معاملات تک نہیں پہنچو گے تو یاد رکھو پھر تم محروم ہو، چاہے تم جس معاملے میں ہو، چاہے تمہارا کتنا بڑا نام ہے، چاہے کوئی تمہیں پیر طریقت، رہبر شریعت اور تمہیں کتنے بڑے نام سے کیوں نہ پکارے، چاہے تم کائنات کے اندر تمہارے جو ہے نا علم و عمل اور عرفان کے ڈنکے بجتے ہوں، لیکن یاد رکھو اگر تم حضور کی پیروی سے کہیں پہ بھی چوک رہے ہو نا، یقین جانو تم اور تو سب کچھ ہو، تم اللہ کے کسی دوست نہیں ہو سکتے، تم اللہ کے دوستوں میں تمہارا نام نہیں آئے گا جب تک تم حضور کی پیروی نہ کر لو گے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ یہ کچھ آج ایک پیغام تھا، کیونکہ بارہا یہ کوسچن دوستوں کی طرف سے پوچھا جا رہا تھا، مجھے میسیجز بھی آ جاتے ہیں آپ کا مسلک کون سا ہے یہ۔ بھائی دیکھیں، ہم نے آپ کو اب یہ واضح کر دیا، ہمارا مسلک فقط یہی ہے، ہم خود بھی اسی پر عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کچھ ایک الف کو بھی شاید ابھی تک نہ پہنچے ہوں تو لیکن کوشش کر رہے ہیں کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہراً و باطناً پیروی کریں۔ ہاں بہت نالائق ہیں، نہیں شاید پیروی اس طریقے سے کر رہے، لیکن کوشش ضرور کر رہے ہیں اپنے رہنما اور ہادی کی پیروی کے اندر حضور کی پیروی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ہم آداب کو اپنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو بھائی دیکھیں، ہم اسی کو مانتے ہیں جو حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہراً باطناً پیروی کرے اور جو اصحاب کے آداب اپنائے، وہی ہمارے لیے معتبر ہے، وہی ہمارے لیے سب کچھ ہے۔ ہم اسی کو جو ہے وہ اہمیت دیتے ہیں۔ جو ان معاملات میں نہیں ہے، چاہے وہ اپنا جتنا بھی بڑا نام لے کر آئے، جتنی بھی بڑے معاملات لے کے آئے، ہمارے نزدیک وہ رد ہے اور رد ہی رہے گا جب تک وہ ان معاملات کو درست نہیں کرے گا۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ان معاملات اور ان باتوں پر کامل عمل کی توفیق عنایت فرمائے، اور ہمیں وہی مسلک دے دے، ہمیں وہی فرقہ دے دے جس سے ہم حضور کی کامل پیروی کریں اور صحابہ اکرام کے آداب کو اپنائیں، تاکہ ہم اللہ کی قربت کو پالیں۔ مقصدیت فقط اللہ ہے، اللہ کی ذات ہی مقصود ہے، اس کی رضا ہی مطلوب ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔